कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत सुम्मा इलैना तुरजऊन। मोहतरम नाज़रीन और मौजूद सामीन इकराम, हर जानदार चीज़ को फ़ना होना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने कलाम मजीद के अंदर इरशाद फरमाया, हर जानदार चीज़ को मौत का मज़ा चखना है। इस दुनिया के अंदर जितनी भी अशिया है उसको फ़ना लाहिक है, ठीक है। हाँ, इस प्लेनेट अर्ज़ के ऊपर जितनी भी अशिया है और जिस किस्म की अशिया है उसको एक ना एक दिन तो फ़ना लाहिक है, फ़ना हो जाएगी। लेकिन मरने वाले के पीछे जो हमारे समाज की जो रस्म व रिवाज है, जो परंपराएं हैं, जो ट्रेडिशनल है, जो रिवाज है, वो हमने मुख्तलिफ़ किस्म का इख्तियार कर रखा है। हर इलाके के हिसाब से अलग अलग इसकी ट्रेडिशनल है, रस्म है, रिवाज है। लेकिन कोई भी रस्म हमारी शरीयत मुक़द्दसा से मैच नहीं खाती। जो अल्लाह के नबी ने हमको तरीक़ा बताया था उससे हमारी लाइफ का कोई मैकेनिज़्म नहीं जुड़ता, कोई मैच नहीं खाती, कोई ताल्लुकात नहीं बनता। जो हम लोग एक्टिविटी परफॉर्मेंस कर रहे हैं मरने वाले के पीछे, दावत के नाम से या ईसाले सवाब के नाम से या दीगर रसूमात को लेकर, शरीयत मुक़द्दसा में इसकी असल नहीं मिलती। इसका कोई प्रूफ, कोई रेफरेंस, कोई दलाइल, कोई बरहान इस तरीके का नहीं मिलता। हमने अपनी तरफ से ये रस्म रिवाज गढ़ रखा है और हम उसको सवाब समझ कर रहे हैं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है, अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नत खुलफाए राशिदीन अल महदीन। तुम्हारे ऊपर ज़रूरी है मेरा तरीक़ा, मेरी सुन्नत और फिर खुलफाए राशिदीन का जो हिदायत याफ्ता हैं। तो हम तो ना तो नबी के तरीक़े को इख्तियार कर रहे हैं और ना ही खुलफाए राशिदीन के तरीक़े को इख्तियार कर रहे हैं, बल्कि हमने अपने हिसाब से कुछ रस्में, कुछ रिवाज, कोई ट्रेडिशनल हमने अपनी बना रखी है और उसको हम परफॉर्मेंस कर रहे हैं और उसको सवाब भी समझ रहे हैं। जबकि हदीस की रूह से या कुरान की रूह से हमें इस तरीके के सबूत नहीं मिलते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 3 जवान बच्चियों का आपकी हयात मुबारका के अंदर इंतकाल हुआ। ना तो आपने खड़े होकर इस तरीके का कोई खाना खिलाया, ना इस तरीके की हम लोगों के यहाँ जो भीड़ भाड़ होती है ईसाले सवाब के नाम से, ना तो ऐसी कोई गैदरिंग हुई, ना कोई ऐसी भीड़ हुई। जबकि साहबे किराम आपके ऊपर तो जान देने के लिए तैयार थे। हमारे फॉलोअर्स तो क्या हैं, हमारे मुत्तक़ीदीन तो क्या हैं, हमारे मुरीदीन तो क्या हैं, हमारा रिलेशनशिप क्या है, हमारा फ्रेंडशिप क्या है। जब अल्लाह के नबी के यहाँ तो साहबे किराम आपके ऊपर जान देने के लिए तैयार थे, लेकिन इस तरीके की भीड़ नहीं हुई जिस तरीके से हम लोग भीड़ इकट्ठी करते हैं दावत के नाम के ऊपर या इसाले सवाब के नाम के ऊपर या ताज़ियत दारी के नाम पर। जो भी हमारी एक्टिविटी होती है ये एकदम खिलाफ शरअ होती है। ठीक है, ताज़ियत के हिसाब से आप उनकी तसल्ली दें, उनको रिश्तेदार आएंगे तसल्ली दो, इसमें कोई कुबाहत भी नहीं है, इसमें कोई बुराई भी नहीं है। लेकिन जो हम फिर दावतें करते हैं, फिर ईसाले सवाब के नाम से कहीं चिने पड़े जाते हैं, कहीं फ्रूट बांटे जाते हैं, कहीं उसके घर के ऊपर तीजा 40वां किया जाता है, कहीं बरसी मनाई जाती है। इसका इस्लाम के अंदर कोई रेफरेंसेस नहीं, कोई दलील नहीं, कोई सबूत नहीं। कोई आलिम खड़ा होकर मुझे बता दे कि इसका सबूत है, कुछ नहीं दोस्तों। ये हमने अपनी तरफ से रस्में घड़ रखी है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दूसरी हदीस है, मन अहदस फी अमरिना हाजा फहुव रद्दुन। जिसने दीन के अंदर कोई नई चीज़ घड़ ली, पैदा कर ली सवाब की नीयत से, तो वो समझो मरदूद है। और कुल्लु बिदअतुन ज़लालह व कुल्लु ज़लालतुन फिन्नार। और हर बिदत गुमराही है और हर गुमराही आपको जहन्नम की ओर ले जाएगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक। बिदत किसको कहते हैं? दीन के अंदर कोई नई चीज़ को घड़ना, सवाब समझकर दीन के अंदर उसको शामिल करना। और वैसे जो हम कई लोग दलीलें देते हैं, क्या क्या ये भी बिदत है। हम जो नई नई मस्जिदें बनाते हैं, संगे मरमर लगाते हैं, कालीन बिछाते हैं, पंखे हैं, कूलर है, एसी है, इस तरीके के। अल्लाह के नबी के दौर में तो ये नहीं था। तो दोस्तों ये दीन की सपोर्टिंग चीज़ें हैं, दीन को सपोर्ट करने वाली चीज़ें हैं। ये बिदत नहीं कहलाएगी। बिदत वो है जिसको हम सवाब की नीयत से समझकर कोई नई चीज़ को ईजाद कर दें
नऊज़ बिल्लाह, क्या अल्लाह के नबी ने हमको मुकम्मल दीन नहीं बताया? क्या आपने शरीयत मुक़द्दसा के सारे उसूल और मबादी और कानून और कवायद नहीं बताए? क्या दीन को अल्लाह के नबी ने अधूरा छोड़ दिया था जिसको अब आप कंप्लीट कर रहे हैं? ऐसी दोस्तों कोई बात नहीं है, ठीक है। अल्लाह के नबी के ऊपर दीन मुकम्मल तौर पर उतर गया। यहाँ तक कि आपने बाथरूम में जाने की दुआ बता दी, आपने हमबिस्तरी तक की दुआ बता दी, खाने पीने की दुआएं बता दी, कदम कदम के ऊपर हमको तरीका बता दिया कि अगर ये तरीका इख्तियार करोगे तो ये शरीयत का तरीका है, और इससे हट कर करोगे, इस मनहज को छोड़कर दूसरा रास्ता इख्तियार करोगे तो वो गुमराही का रास्ता है। तो हम किस तरीके की एक्टिविटी परफॉर्मेंस कर रहे हैं? दोस्तों, मरने वाले के पीछे जो कुछ हम कलाम पाक पढ़ेंगे, उसके नाम की खैरात करेंगे, ज़रूर उसका सवाब मिलता है, लेकिन दिल मुकर्र करके इस तरीके की दावतें करना ना तो अल्लाह के नबी का तरीका रहा। मैंने आपको बताया अल्लाह के नबी की ज़िंदगी के अंदर आपकी 3 जवान बेटियों का इंतकाल हुआ और आपके बेटों का भी इंतकाल हुआ, ठीक है ना, आपको मालूम होगा ये तवारीख़। तो क्या इस तरीके का एक्टिविटी की गई? क्या अबू बकर के ज़माने में किया गया? क्या हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर के अंदर ऐसा किया गया? क्या हज़रत उस्मान गनी की खिलाफत के दौर में भी ऐसा किया गया? क्या हज़रत अली करमुल्लाह वजहू के दौर में ऐसा किया गया जैसा कि हम लोग कर रहे हैं? नहीं किया गया। तो ये हमने चीज़ें अपनी तरफ से घड़ ली है, ये हमारी हठ धर्मी है जिनका दीन से कोई ताल्लुक़ नहीं है। हम दावतें करते हैं, उमरा लोगों को बुलाते हैं, रऊसा लोगों को बुलाते हैं, पॉलिटिकल लीडर्स शामिल होते हैं और बड़े बड़े समाज सेवियों को हम बुलाते हैं। हक तो था ये ईसाल सबाब का खाना जो हम पकाते हैं, हक किसका था? गरीब का, मिस्कीन का, यतीम का, बेवा औरत का, लंगड़े लूले मोहताज परेशान, उनका हक था। या मदरसे के मासूम बच्चों को खिला दो। और हमारी दावत में कौन शरीक होते हैं? उमरा, रूसा, मालदार, अच्छे अच्छे पॉलिटिकल लीडर्स, उसको हम पहले तरजीह देते हैं, उनको अवलियत देते हैं कि वो आएंगे, और उसके बाद गरीब मिस्किन को तो कौन पूछता है। ठीक दोस्तों, ये हमारी नामूस है, इसमें कोई इखलास नहीं है। और जिस इबादत में इखलास ना हो वो इबादत अल्लाह के घर कबूल नहीं होती है। बुखारी शरीफ की सबसे पहली हदीस, इन्नमल आमाल बिन्नियात, सारे आमाल का दारोमदार नीयत के ऊपर है। अब तुम्हारी नीयत क्या है? तुम्हारी नीयत अगर वाहवाही की है तो वाहवाही दुनिया में मिल जाएगी, लेकिन आखिरत में इसका कोई अजर नहीं, कोई सिला नहीं, कोई बदला नहीं। हाँ, दुनिया में तुम्हारी वाहवाही हो जाएगी, क़यामत के दिन सखी की पकड़ की जाएगी कि आपने सखावत इसलिए की कि दुनिया हमें सखी कहेगी, दुनिया हमें दानी कहेगी, दुनिया ये कहेगी कि ये तो बहुत अल्लाह के रास्ते में खर्च कर रहा है। तुमने शोहरत के लिए, पॉपुलर बनने के लिए, अपनी वाहवाही हासिल करने के लिए आपने सखावत की, और फरिश्तों को हुक्म होगा कि इसको जहन्नम में ले जाओ। एक कारी को पकड़ा जाएगा, एक आलिम को पकड़ा जाएगा कि तुमने तकरीरें, तुमने वाज, तुमने नसीहत इसलिए की कि मेरी वाहवाही हो। दुनिया कहेगी बहुत बड़ा मुकर्रिर है, बहुत बड़ा स्पीकर है, बहुत बड़ा वाइज़ीन है, बहुत बड़ा खतीब है। दुनिया की वाहवाही के लिए आपने दीन का काम किया, अल्लाह की रज़ा के लिए नहीं किया, तो आलिम की भी पकड़ होगी, शहीद की भी पकड़ होगी कि आपने शहादत का काम इसलिए अंजाम दिया कि दुनिया कहेगी कि ये बहादुर है, दुनिया कहेगी कि ये एक कौम के खातिर इतनी इन्होंने बड़ी कुर्बानी पेश की, आपकी शोहरत के लिए, आपकी वाहवाही के लिए, आपका डंका दुनिया में बजे इसलिए आपने ये किया, तो शहीद की भी पकड़ होगी। दोस्तों, ये 3 काम एक ऐसे हैं जो इस्लाम के अंदर बहुत ही पसंदीदा और अल्लाह की निगाह में बहुत ही प्यारे हैं, महबूब चीज़ें हैं। सखावत, इल्म और शहीद, इन तीनों के बहुत बड़े मुकाम हैं, इसका बहुत बड़ा स्टेटस है, अल्लाह के घर इसके बहुत बड़े दर्जात हैं। लेकिन अगर तुम्हारी नीयत साफ़ नहीं है तो इन तीनों कामों में तुम्हारी पकड़ भी होगी, ठीक है। हाँ, तो दोस्तों, अल्लाह से डर कर कोई भी इबादत करो। मरने वाले के पीछे जो नेक अगर औलाद है, उसकी साले औलाद है, तो कुछ न कुछ पढ़ पढ़ के उनके रूहों को बख्शती है, कुछ खिला के, किसी को कुछ दान करके, कुछ सदकात करके, कुछ खैरात करके वो उनके नाम से बख्शती रहती है, तो ईसाल सवाब के तौर पर उसको सवाब मिलता है। या आपने अगर ज़िंदगी में कोई ऐसा काम किया जो रिफ़ाए आम का है,
جس سے کہ پوری جنتا پوری پبلک اس سے فائدہ حاصل کر سکتی ہے۔ سڑک بنائی ہے، ہاسپٹل بنائی ہے، یا کوئی ادارہ کھولا ہے، یا کوئی مسجد بنائی ہے، یا آپ نے مسجد کے اندر ایسی کوئی چیزیں دی ہے جو لوگ استعمال کر رہے ہیں اپنی بیسس کے اوپر، اگر آپ نے کلام پاک بھی اگر مسجد میں رکھا تو اس کا ثواب بھی جو لوگ پڑھیں گے تو اس کا ثواب بھی ملے گا میت کو، ٹھیک ہے۔ ایصال ثواب کی کئی ایک کیٹیگریز، کئی ایک نوعیت، کئی ایک اقسام ہو سکتی ہے، لیکن دوستو جو ہم رسم ادا کر رہے ہیں، ایک تو مرنے والے کے یہاں آدمی چلا گیا، پھر اس کو یہ ٹینشن ہو جاتی ہے کہ باقی معاملات کو میں کس طریقے سے مینیج کر پاؤں گا، کس طریقے سے اس کو ٹیکل کر پاؤں گا، کیونکہ اب اس کے اوپر پریشر ہے، دعوت کا بھی ہے، آنے والے مہمانوں کی مہمان نوازی بھی کرنا ہے، ایک ایک مہینہ تک اس کے گھر پہ بیٹھے رہتے ہیں، فضول خرچیات چلتی رہتی ہے۔ اب بیچارہ وہ دندے سے بھی ایک طریقے کا ونچت ہو گیا ہے، اور روزگار بھی اس کے چھوٹ گئے ہیں، اور پھر کیا ہے کہ قرض سے لیو، بیاج سے لیو، لیکن آپ کو دعوت کرنی پڑے گی۔ یہ بیہودہ قسم کی رسم ہے، اسلام سے بالکل اس کا دور دور تک لینا دینا نہیں ہے، کوئی ثواب نہیں ہے، ٹھیک ہے نا دوستو۔ ہاں، پھر ہماری شادی بیاہ کے مسائل دیکھ لو، شادی کے اندر کتنی خرافات ہوتی ہے، کتنی مطلب بیہودہ قسم کی ایکٹیویٹی ہوتی ہے، کس طریقے سے ہمارے ناچ اور گانے ہوتے ہیں، سنگیت اور مزامیر ہوتے ہیں، ڈی جے اور باجے ہوتے ہیں، کس طریقے کا رقص ہوتا ہے، کس طریقے کا ناچ ہوتا ہے، کس طریقے کی بیہودہ قسم کی ایکٹیویٹی جوان لڑکیوں کی طرف سے پرفارمنس کی جاتی ہے۔ ہم اسی سماج میں رہتے ہیں دوستو، ہمارا کوئی فلکیات کے اوپر کوئی مسکن تھوڑا ہی ہے، ہم بھی تمہارے سماج میں رہتے ہیں، کہتے رہتے ہیں، سمجھاتے رہتے ہیں، لیکن پبلک ہے کہ جوں دوا کی جوں مرض تو بڑھتا ہی گیا، جوں سمجھاتے ہیں جوں پبلک جو ہے یہ غلط رسومات کی طرف آکرشت ہوتی ہے، کیونکہ شیطان ان کو اس طرف ایکسرسائز کرتا ہے، شیطان اس کو مائل کرتا ہے برائی کے اوپر۔ یہ ہمارا جو نفس ہے، نفس ہمارا ایک کمپٹیشن چلا آ رہا ہے، فلاں نے ایسا کیا تو میں اس سے بڑھ کر کروں گا، ایک ہوڑ، ایک کمپٹیشن چلا آ رہا ہے۔ شریعت محمدی کا کوئی لحاظ نہیں کر رہا ہے۔ کیا شریعت محمدی میں اس کی اجازت ملتی ہے؟ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت اس سے خوش رہے گی؟ کیا ہم شریعت کے پابند ہیں؟ بڑے بڑے واعظین، بڑے بڑے مبلغین کے گھروں کے اندر بھی اس طریقے کی ایکٹیویٹی پرفارمنس ہوتی ہے، اس طریقے کی رسم و رواج پائی جاتی ہے، اور ایک ہوڑ چل پڑی ہے کہ اس نے ایسی شادی کی میں اس سے بڑھ کر کروں گا، فضول خرچیات جس کا شریعت سے کوئی لینا دینا نہیں، وقت کی بربادی، عزت کا ڈیمولیشن اور سماج کا ڈسٹریکشن، ایک دم تباہی سماج کی اس کے اندر پائی جاتی ہے۔ ایک آدمی کر لیتا ہے، اب دوسرے کو کرنا پڑے گا۔ تو ٹھیک ہے دوستو، اس طریقے کی بیہودات باتیں کو آپ کو ساتھ نہیں دینا چاہیے۔ اللہ را سنبھل جاؤ، سمجھ جاؤ، اویئرنیس پیدا کرو۔ دین آج گھر گھر تک پہنچ چکا ہے، ہمارے محلوں میں ٹوپیاں نظر آتی ہے، دین کی تبلیغیں نظر آتی ہے، تلاوتیں نظر آتی ہے، لیکن ہم یہ فارمیلٹی کر رہے ہیں۔ جس طریقے سے گورنمنٹ کے کام کی لوگ فارمیلٹی کرتے ہیں، ٹھیک اس طریقے سے دین کے نام پہ ہم ایک فارمیلٹی کر رہے ہیں، لیکن صحیح دین جو اللہ کے نبی لے کے آئے، جو خدا پاک نے ہم کو اپنے کلام مجید کے اندر بتایا، وہ دین کو تو ہم نے پس سے پشت ڈال دیا ہے۔ باتیں کڑوی لگے گی، آپ کو تکلیف ہوگی ہماری باتوں سے، لیکن یہ ریئلٹی ہے، اس کا آبزرویشن آپ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، ہم بھی دیکھ رہے ہیں، آپ بھی دیکھ رہے ہیں، آپ کا بھی اس کا ایکسپیرینس ہے کہ کیا اس قسم کی ایکٹیویٹی ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے، سماج کے اندر یہ تباہی کے معاملات ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے ہیں۔ ہم اس سماج میں رہتے ہیں، شادی بیاہ میں ہمیں کتنی فضول خرچیات کر دیتے ہیں۔ اگر اس کی جگہ پہ یہ پیسے بچا کر اگر ایک ہاسپٹل ہم بنا دیتے ہیں، ساری قوم مل کر، اس طریقے کی فضولیات جو خرچی ہوتی ہے، قوالیوں کے نام کے اوپر، مشاعرے کے نام کے اوپر، شادی بیاہ کی رسم ادا کرنے کے اوپر، مرنے والے کے پیچھے فضول خرچیات کرنے کے اندر اتنے اگر پیسے ہم بچا کر اگر کوئی ہم ہاسپٹل بنا دیتے ہیں اپنے سماج کی، تو اس کے اندر کتنے لوگ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ ہمارے اسی سماج کے اندر، ہماری اسی قوم کے اندر، ہماری اسی امت مسلمہ کے اندر ایسے افراد بھی ہیں جو اپنا صحیح ڈھنگ سے وقت کے اوپر علاج نہیں کرا پاتے ہیں، اور وہ بیچارے اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، اس کے پاس اتنا کوئی خرچہ ہی نہیں ہے۔ تو اگر اس طریقے کی ہاسپٹل بنا دی جائے جس سے کہ کتنے لوگ ٹھیک ہو سکتے ہیں، اس کا ثواب صدقے جاریہ کہلائے گا، کنٹینیوٹلی ثواب کہلائے گا۔ آپ تو چلے جائیں گے دنیا سے، لیکن آپ کے نام اعمال میں وہ ثواب لکھا جائے گا۔ اس کو کہتے ہیں صدقہ جاریہ۔
ہاں، تو ایسی چیز بناؤ جو آپ کے ثواب کا ذریعہ بنے. آپ تو اس دنیا سے چلے جائیں لیکن آپ کے ثواب کا ذریعہ، یا کوئی آپ علمی ادارہ کھول دو، یا کوئی آپ ہاسپٹل بنا دو، یا کوئی کالج بنا دو، جس سے کہ اس سے استفادہ حاصل کرتے رہیں، لوگوں کی زندگی سکسیزفل بنے، اور لوگ، ہماری قوم کے بچے ایک انٹیلیکچوئل پیدا ہو، ایک بچوں کے اندر ایک حوصلہ اور گیان، نالج آئے. آپ نے اس میں اگر کوئی پیسہ لگایا ہے تو اس کو تو ثواب ملے گا، لیکن آپ کو بھی اس میں ثواب ملے گا. جو اس میں کلام پاک پڑھیں گے، جو قرآن کی تلاوت کریں گے، جو دینیات سیکھیں گے، جو مسئلہ و مسائل سیکھیں گے، جو بھی اس میں وہ دینی اجتہاد کریں گے، اس کا ثواب آپ کو بھی ملے گا، کہ کیونکہ آپ اس کا ذریعہ بنے، آپ اس کے سورسز بنے، تو آپ کو بھی ثواب ملے گا اور اس پڑھنے والے کو بھی ثواب ملے گا. تو دوستو، کرنے کی جو چیزیں ہیں وہ تو ہم کرتے نہیں. ہم اپنے آپ کو دانشور کہلاتے ہیں، اپنے آپ کو بدھی جیوی کہلاتے ہیں، اپنے آپ کو عقل مند کہلاتے ہیں، اپنے آپ کو سماج سیوی کہلاتے ہیں. ہم سماج کی ریمنڈی کہلانے والے ہیں کہ ہم سماج کو سدھارتے ہیں، اس کی اصلاح کرتے ہیں. لیکن دوستو، جب ضرورت پڑتی ہے، جب وقت پڑتا ہے، تب یہ چیزیں یاد آتی ہے کہ کاش کہ ایک ہاسپٹل بنا دیتے، کاش کہ ایک کالج بنا دیتے، کاش کہ سماج کے ریفارمر کے لیے ہم کوئی دوسرا قدم اٹھاتے. لیکن ہم نے تو واہیات کو اختیار کر رکھا ہے. کار بد خود کرے اور لعنت کرے شیطان کے اوپر. نہیں تیرا نشیمن کسر سلطانی پر، تو شاہین بشیرہ کر پہاڑوں کی چٹانوں پر. ٹھیک ہے نا دوستو؟ ہاں، امت مسلمہ کی تو یہ شان ہے. ہاں، دست دست ہیں دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. جب انسان شریعت کا پابند بنتا ہے، قرآن کے منہج اور اس کے اصول پہ اپنی زندگی کو ڈھال دیتا ہے، تو ترقی ان کا قدم چومتی ہے، دنیا ان کے سامنے جھکتی ہے. جو ایک دم پیور خالص عبادت کرتا ہے، اللہ کے لیے کرتا ہے، اور اپنے اندر اوصاف محمدی اتارنے کی کوشش کرتا ہے اور منہج شریعت کے پابند ہوتا ہے، تو دست دست ہیں دریا بھی نے چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، آسا نہیں مٹا سکنا نام و نشاں ہمارا.